पाकिस्तान में सच बोलने वाला पागल या गद्दार क्यों करार दिया जाता है? इमरान खान का सर बहुत अरसा पहले कलम कर देना चाहिए था। जेल से इमरान खान ने किस नौयत का अहम पैगाम भेजा और फतह मक्का को उनके हालात को तरजीह दी। सच को इज़्ज़त मिलना शुरू हो गई जबकि मरियम आवाज़ बाख्ता हो गई। आज के इस एपिसोड में इन अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातब हूँ। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक नया गोरखधंधा बन गया। जब कमिश्नर लियाकत चट्टा ने बात की तो उसके बाद नून लीग ने ये राह इख्तियार की और बिलखसूस मैंने एक वीडियो देखी जिसकी मैं ऑडियो भी आपके सामने प्ले करूँगा कि ये पागल है। कौन जी? कमिश्नर। कौन सा कमिश्नर? जो 28 साल कमिश्नर रहा। कब पागल हुआ? जो ही इन्होंने सच बोला। तो पाकिस्तान के अंदर जो सच बोलने वाले हैं वो या तो पागल करार दे दिए जाते हैं या फिर वो गद्दार करार दे दिए जाते हैं। लेकिन बशीर मेमन जैसा बंदा ये कहे कि इमरान खान ने, मैं FIA का सरबराह था, मुझे बुलाकर दफ्तर में, मुझे टॉयलेट में भी बंद कर दिया जब मैंने उनकी मर्ज़ी के मुताबिक चीज़ें ना की तो वो नून लीग को कुचलना चाहते थे, फ़लाँ चीज़ करना चाहते थे, तो वो ठीक थे। उस वक्त उनका ज़मीर जागा था। आज कमिश्नर लियाकत चट्टा का ज़मीर नहीं जागा बल्कि वो पागल है। अच्छा, पागल भी कैसे है जी? ना उसका मेडिकल करवाया, ना उससे कोई और मिला। चंद दिन पहले तो उनके बेटे की शादी की तकरीब में आप सारे नून लीग वाले मौजूद थे। मरियम साहिबा 10:31 के ऊपर सुबह के वक्त 18 सितंबर 2022 को ट्वीट करके उसको अपना प्राइड और फ़ख्र होने का सबूत दे रही है उनके हक में ट्वीट करके। और आज जब उन्होंने सच बताया और वो सच नून लीग के ख़िलाफ़ था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में था। अब 7 सीटें तो मिल गई ना PTI को, ये बाकी भी मिलेंगी तो वो पागल हो गए। थोड़ी सी पाकिस्तान की हिस्ट्री के ऊपर नज़र दोहराएं तो गद्दारी में फातिमा जिन्ना कायदे आज़म की बहन ठहरी। इमरान खान को गद्दार बनाया गया। लियाकत अली खान साहब को गोली मार दी जलसे में। मारने वाला पहले मर गया, मरने वाला बाद में मरा अस्पताल जाकर। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी। उसके बाद आपने क्या क्या हरकतें नहीं की, एक छोटी सी लिस्ट है। यानी कि खावर मानिका बोले तो ज़मीर जाग गया है नून लीग के बकौल। ओन चौधरी इद्दत केस में गवाह बने तो उनका और ज़मीर जाग गया। आज़म खान को एक माह अगवा करके बयान लें तो फिर भी ज़मीर जाग गया। जज अरशद मलिक बोले तो ज़मीर और जाग गया। उस्मान डार सदाकत अब्बासी से ज़बरदस्ती इंटरव्यू करवाए जाएँ तो ज़मीर जाग उठा। लोगों से ज़बरदस्ती इमरान खान के ख़िलाफ़ बयानात दिलवाए जाएँ, प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवाई जाएँ और पार्टी चढ़वाई जाए तो ज़मीर जाग गया। इन सब का ज़मीर तो जाग सकता है, लेकिन अगर कमिश्नर जुर्म का खुद एतराफ़ करे और कहे मुझे फांसी लगा दो, चौराहे के ऊपर लटका दो मुझे, तो उसके ज़मीर पर कुछ बेशरम लोग जो हैं वो शक क्यों करते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? और इस सिलसिले में एक समर अब्बास, मैं समझता हूँ कि बड़े दबंग किस्म के कश्मीर और नस्ल हैं, यकीनन ये एंकर हैं, तो इन्होंने हामिद मीर साहब के भाई आमिर मीर से क्या बातचीत की ये सुनिए और फिर अगले मुद्दे के ऊपर आपसे बात करते हैं। बात नहीं हुई है, अभी आपने कोई मेडिकल चेकअप नहीं किया, पहले ही आपने जो है एक अपनी राय दे दी कि ये बंदा साइकोपैथ है। साइकोपैथ होता तो पहले पता लग जाता, ये 30 साल से सर्विस में है और एक ही दिन में आपको पता लग गया और आपके बगौल कोई चवल मारता तो ऐसी हरकत करता तो पहले पता लगता। तो पहले अगर नहीं की तो उसका मतलब है कि वो बंदे की ज़हनी हालत दुरुस्त है। वो आज आके जब उसने अपनी एक राय कायम की, भाई ये चीजें थी वो ठीक नहीं थी, उसने अपनी राय का इजहार कर दिया। अच्छा, आप जज बन जाएं फिर आप क्रेडेंस दे दें, आप फैसला भी दे दें कि इलेक्शन में धांधली हुई है, इलेक्शन नताइज को मनसूख भी कर दें, तो शक है उसमें, और फिर आप नए इलेक्शन का ऐलान कर दें। आप एंकर हैं, एंकर बन के गुफ्तगू करें। आप तो जैसे कोई होता है ना, मतलब कमिश्नर के साथ का कोई इमरान, वैसे गुफ्तगू कर रहे हैं। ये बड़ी ज्यादती। आमिर मीर साहब, आप एक बड़े सूबे के आप निगरान वजीर इत्तलात हैं और आपका काम है न्यूट्रल होना। न्यूट्रलिटी आपने मेक श्योर करनी थी इंतखाबात के अंदर, वो आप लगता है कर नहीं सके। और अब जब ये भांडा फूट रहा है तो आप जो है वो इतने ज्यादा पर्सनल हो रहे हैं और अगर कोई सवाल उठाता आप उसमें भी इल्जाम लगा रहे हैं। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट, दिस इज वेरी सैड। और एक जिम्मेदार प्लेटफॉर्म पे हम इस तरह की गुफ्तगू की इजाजत कभी भी किसी को नहीं दे सकते। और आपने जो की है गुफ्तगू, ये बिल्कुल इंतहाई नामुनासिब है। ये एक जिम्मेदार जो शख्स है, यानी जो वजीर इत्तलात है सूबे का, उसको ये बिल्कुल जेब नहीं देते इस तरह के अल्फाज जो आप एक अफसर के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। आपने अभी तक कोई तहकीकात नहीं करवाई, कोई आपने इंक्वायरी नहीं करवाई
پر مسئلہ وہی ہے کہ اگر آپ کے پاس جہاں دلیل ختم ہو جاتی ہے وہاں گالی گولی یا پھر وہاں پہ جو ہے بدتمیزی یا بدتہذی بھی وہاں سے شروع ہو جاتی ہے، جو ہم نے آپ کی گفتگو کے اندر دیکھی. دس از ویری سیڈ اینڈ ویری جہاں آپ کے پاس دلیل نہیں ہوتی، آپ ننگے اور گنجے ہو جاتے ہیں، وہاں آپ گالی اور گولی، بڑا زبردست سمر عباس نے لفظ استعمال کیا، وہ کرتے ہیں. اور جہاں پہ بیچ میں بیپ لگائے کہ وہاں پہ عامر میر کیا کہہ رہے تھے، آپ ایسے لگتا ہے کوئی کمشنر ہیں اور ایک امرانڈو بن کے بات کر رہے ہیں، یعنی کہ وہ جو لفظ استعمال کرتے ہیں یہ حالت ہے اور یہ آواز باختہ ہو چکے ہیں. ان کی اپنی ہی غلطیاں، معذرت، ان کے اپنے گلے پڑ رہی ہیں. اب سمجھ نہیں آ رہی کون کس کے ساتھ ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کون ہے، نون لیگ کے ساتھ کون ہے. مسئلہ بتائیے کیا ہے، پاکستان فوج کے دو بڑے سپاہ سالار کی جنگ میں یہ سارے ننگے ہو رہے ہیں. جنگ ایک چاہتا ہے یہ پارٹی آ جائے، دوسرا چاہتا ہے وہ آ جائے، اور تیسرے چاہتے ہیں معذرت جو اصل میں لوگ ہیں، حقیقت والے ہیں، جو جیتے ہیں وہ آ جائیں. تو دیکھتے جائیں، شرماتے جائیں. ان کو تو شرم نہیں آئے گی، لیکن چیزیں جو ہیں وہ لوگوں کے سامنے آ رہی ہیں. اب جی عمران خان صاحب نے جیل سے جو پیغام دیا، اس سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ مریم صاحبہ جو ہیں وہ آواز باختہ کیسے ہوئی ہیں، اور یہ تک کہہ دیا کہ عمران خان کا تو سر اس فتنے کا بہت عرصہ پہلے قلم کر دینا چاہیے تھا. اوکے، تحریک انصاف کی کامیابیوں پر نون لیگ آواز باختہ تتے توے پر بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی کہ تتا توا سمجھیں، اس پہ روٹی بناتے صحیح گرم ہے. وہ کہتی ہیں کہ فتنے عمران خان کا 2014 میں ہی سر قلم کر دینا چاہیے تھا. کمشنر نے دھاندلی کا الزام لگایا جو کہ واقعی ہوئی، اس سے نون لیگ نے اسے پاگل قرار دے دیا اور تمام سیاسی جماعتیں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یکجا. اختر مینگل آج خوب بولے ہیں، یقینی طور پر عمران خان کی بدولت یہ سب کچھ ہو رہا ہے. عمران خان کا نرم لہجہ ثابت کر رہا ہے کہ وہ سیاستدان بن چکے ہیں، معاملات کی نزاکت سمجھتے ہوئے استحکام کی بات کرنی ہے. اور یہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا تھا کہ عمران خان کا سر 2014 میں ہی قلم کر دینا چاہیے تھا. تو ایسی صورتحال میں پھر دیکھیے کہ سچ بولنے والا جیسے پاگل اور غدار قرار دیا جاتا ہے. بلوچستان میں دھاندلی کس نے کی؟ بلوچستان میں الیکشن کمیشن میں کور کمانڈر کوئٹہ اور سیکٹر کمانڈر ISI ملوث ہیں، سردار اختر جان مینگل نے کہا. عمران خان کا جو پھر جیل سے پیغام تھا اس میں بڑی دلچسپ باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا جی کہ میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں، ذمہ داران سے یہ کہتا ہوں کہ ہمارا جو مینڈیٹ ہے ہمیں واپس دے دیا جائے. ملک کے استحکام کی طرف ملک کو استحکام کی طرف جاتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں. عمران خان فتح مکہ پر یقین رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں جب آیا سامنے، جب بھی مجھے رہائی ملی، اگر میں برس اقتدار آیا، میرے اختیار میں کچھ ہوا تو فتح مکہ کی طرح جیسے تمام دشمنوں کو معاف کر دیا گیا تھا، سارے لوگوں کے لیے ایک چیز ہو گئی تھی، میں فتح مکہ کی طرح تو سب لوگوں کو معاف کر دوں گا. اور پھر دنیا داری کی مثال دی جائے تو نیلسن منڈیلا کی طرز کی باتیں عمران خان صاحب کر رہے ہیں. جیسے نیلسن منڈیلا آئے تو انہوں نے یہ باقیوں نے کہا کہ ان سے انتقام لیجیے، اور نیلسن منڈیلا نے تمام لوگوں کو اپنے پاس بلا کر سب کو معاف کر دیا. اور عمران خان نے جیل سے یہی پیغام بھیجا ہے، لوگوں باہر نکلو، احتجاج کرو، اپنے حق کے لیے لڑو. اور طاقتوروں سے یہ کہا ہے کہ میرا مینڈیٹ، میرا جو حق ہے وہ مجھے واپس دیا جائے، مجھے وہ ملنا چاہیے، اور باقی میں سب کو معاف کر دوں گا. مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں کسی سے کوئی دشمنی نہیں رکھتا. خان صاحب کا واقعی جیل میں جا کے ارادے، نیتیں اور چیزیں جو ہیں وہ پختہ ہو گئی ہیں. اب دیکھیے کہ سچ کو عزت کیسے آ رہی ہے. سچ بولنے والے کمشنر راول پنڈی جو ہیں، لیاقت چٹھا صاحب کے دفتر کے باہر لوگوں نے گلاب کے پھولوں کی پتیاں پھینکنا شروع کر دی. انہوں نے کہا کہ آپ کو پھانسی نہیں، آپ نے سزا کا جو خود تعین کیا ہے اس کو چھوڑ دیں، لیکن جو آپ نے سچ بولا ہے یہ بڑی بہادری کا کام کیا ہے. اور سچ بولنے والوں کو لوگوں نے اس کے دفتر کے باہر جا کر پھول پھینک کر جو ہے اسے داد دی ہے. تو پاکستان کے عوام جو ہیں وہ آپ دیکھ لیجئے کہ کتنے اعلیٰ ظرف والے ہیں اور کس طرح سے لوگوں کو عزت دیتے ہیں. تو اس طرح سے دیکھا جائے تو سچ کو عزت مل رہی ہے. اور اس وقت پاکستان کے اندر انٹرنیٹ بند ہونا شروع ہو چکا ہے، بالکل ڈاؤن کر دیا انہوں نے ٹویٹر کے، لوگ ٹویٹ نہ کر سکیں چونکہ سوشل میڈیا کے ذریعے چیزیں پتہ چل رہی ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی
کرنا کیا تھا اور ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. دیکھتے جائیے, شرماتے جائیے. یہ نظام ننگا اور گنجا ہو کے سڑکوں کے اوپر بنا کپڑوں کے گھوم رہا ہے, جس کو سب دیکھ رہے ہیں, اور جو ننگے گھوم رہے ہیں ان کو شرم نہیں آ رہی. اپنا خیال رکھیے گا, پھر آپ سے ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.